अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातब साहिब। आज का व्लॉग जो है वो नहायत ही अहम है। थोड़ी ख़बरें हैं लेकिन बड़ी जामिया उसके ऊपर बात होगी। और मैं ये बात नहीं करूँगा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो है वो किन तीन पहलुओं के ऊपर फड्डा चल रहा है, चाहे वो बल्दियाती इलेक्शन हो, चाहे वो 28वीं तरमीम हो, चाहे वो 18वीं तरमीम को छेड़ना हो, नए सूबे बनाने हों, गुल प्लाजे का वाक़या हो और दीगर चीज़ें हों। इसके ऊपर कल के एपिसोड में हम बड़ी मुफस्सल बात करेंगे। लेकिन क़यामत की निशानियां हैं साहिबो। पाकिस्तानी फ़ौज गज़ा जाएगी। इज़राइल, अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप, नेतन्याहू के कहने के ऊपर वो पीस समन का जो है वो हिस्सा बने हैं। आज दस्तखत हो चुके हैं। क्या ये करना वाज़ह तौर के ऊपर इसराइल को तस्लीम करना है? इमरान खान का खौफ कैसा है? मौलाना फजल रहमान जो हैं वो बोल उठे हैं। इस्टेब्लिशमेंट को बड़ी नाकामी क्या हुई? एक बहुत बड़ी नाकामी हुई इस्टेब्लिशमेंट को, और कहाँ से हुई ये आप देखेंगे और हैरान हो जाएंगे। और दुनिया के सबसे बड़े और मोतबर इदारे ने इस्टेब्लिशमेंट को कहा है और पाकिस्तानी हुकूमत को कहा है और रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को कहा है ये पाकिस्तान नहीं है, ये कोई आपकी अदालतें नहीं हैं। ये कानून जो आप अपनी अदालतों तो से फ़ैसला करके हमारे ऊपर लागू करना चाहते हो, हम इसको नहीं मानेंगे। ये सारा कुछ है क्या? आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साहिबो, ये क़यामत की निशानी कैसे ना हो कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मुल्क हो। अमेरिका कौन है? इज़राइल कौन है? क्या मज़हब है उनका? और पीस अमन वो बनाएं, उसमें 60 ममालिक को दावत दें, 19 कबूल करें, चंद उसका हिस्सा बन जाएं। और सबसे बड़ी चीज़ कि हमारा जो किबला और काबा है, जिस तरफ हम रोज़ाना मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं, नियत करते हैं, वो सऊदी अरब भी जो है वो पीस अमन के अंदर शामिल हो चुका है। इसको बड़ा वक्त लगेगा लेकिन आज दस्तखत हो चुके हैं। और जिस पीस अमन का मायदे का हेड क्वार्टर जो है वो इसराइल में होगा, पाकिस्तान उस पीस अमन का हिस्सा बन के अपनी फ़ौजें भेजेगा। तो वो क्या फ़लस्तीनियों की और गज़ा वालों की मदद होगी? आप इस सवाल का जवाब दीजिए। मेरा जवाब इसके ऊपर यह है कि किसी सूरत नहीं होगी। जब आप किसी और की जंग लड़ने जाएंगे, मुसलमानों के ख़िलाफ़ मुसलमान लड़ने के लिए जाएंगे, वहाँ से उनको असला लेस करना है, उनके साथ लड़ना है, तो मुसलमान को मारेगा। तो फिर मैं एक और सवाल पूछता हूँ, अगर कोई पढ़ा लिखा आदमी सुन रहा है, यकीनन पढ़े लिखे लोग हमें सुनते हैं, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से लड़े, कोई हक पे है या नहीं है, और कौन हक पे है ये तो फैसला हालात, वाक़यात और नीयत करती है ना। तो क्या उनमें से दोनों शहीद ठहरेंगे, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को मार के, या एक कोई शहीद होगा? और वो कौन सा होगा? दुनिया की तारीख में ऐसे नहीं हुआ। मैंने देखा, माज़रत के साथ, इस्लामी हिस्ट्री पढ़ें, वाक़यात पढ़ें, सल्तनत उस्मानिया को देख लीजिए, मैं उससे पहले नहीं जाता। तो हमारे ही लोगों ने गद्दारी की और अपनी ही सल्तनत जो थी, चाहे वो मुगलिया दौर हो, चाहे वो सल्तनत उस्मानिया हो, उसको ख़त्म करते रहे। तो हमसे बड़ा माज़रत के साथ गद्दार कोई नहीं है। ये तारीख़ कहती है, मैं नहीं कह रहा, और ये हकीकत है। फिर जो पाकिस्तानी फ़ौज गज़ा पहुँचेगी और जब पहुँच जाएगी, जब आपने आज दस्तखत कर दिए वज़ीर आज़म ने, डमी वज़ीर आज़म साहब जो हैं, फील्ड मार्शल सादा कपड़ों में है, सिविल कपड़ों में है, वो भी डोनाल्ड ट्रंप से मिलेंगे, मीटिंग होगी, इजलास होगा, नेतन्याहू सब सामने बैठे होंगे। वहाँ हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल जिनको ताहयात इस्तिस्ना है, उनको खैर क्या कहना, वो तो कुछ भी करें तो उन्हें आप कुछ नहीं कर सकते, जो कि गैर शरी है, गैर इस्लामी है, गैर कानूनी है। उसके ऊपर तो वो मरने के बाद कब्र में और रोज़े क़यामत, रोज़े महशर जवाबदेह होंगे। लेकिन ये जो सारा अमल हो रहा है, इससे ये साबित हो चुका कि रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने बतौर रियासत जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लिया। जब आपने उनको तस्लीम किया है तो गज़ा में अपनी फ़ौज भेजेंगे ना। जब तस्लीम किया है तो पीस अमन मायदा जो है उसके आप हिस्सा बने हैं। आप यहाँ पे देखिए कि ये सोच रहे होंगे कि हमारी मैशियत नहीं चल रही। इसके 2-3 एस्पेक्ट्स हैं, और ये जो कुछ हो रहा है इसका तल्लक इमरान खान के साथ है। मैं इसके ऊपर भी बड़ी डीपली बात करूंगा, चूँकि हमारा मौजू यही है। इसके तमाम एंगल्स जो हैं, किस किस सुरंग से, सुराख से क्या क्या चीज़ निकल रही है, कौन सी बात कहाँ लिंक करती है, ये मैं आपके सामने रखता हूँ। फ़र्ज़ करेंगे जी हम पीस अमन का हिस्सा बनेंगे, 3500 से 4000 फ़ौज भेजेंगे, हमें जो चंद हज़ार डॉलर मिल जाएंगे पर फौजी के हिसाब से, या जितने भी मिलेंगे, हमारी मैशियत ठीक हो जाएगी, मान लेते हैं। अगर ऐसे होना होता तो मैं अयूब खान साहब से शुरू करता हूँ, जो पहले डिक्टेटर थे। उनकी साहिबो, मैं जिस ग्रेट ब्रिटेन में बैठा हूँ ना, यहाँ आमद होती थी। मैं कुछ राज नहीं बयान कर सकता, कुछ कदहन है, मजबूरी है, लेकिन मैं हिंट देता हूँ। मलका बरतानिया जो हाल ही में फ़ौत हुई हैं, उनके साथ बहुत गहरे मरासम थे, ज़ाती भी और मुल्की सतह के ऊपर भी, अयूब खान साहब के।
امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے. وہ جو ملکہ تھیں وہ پاکستان جاتی تھیں. ایوب خان جب انگلینڈ آتے تھے تو ان کو یہاں پہ شاہی پروٹوکول دیا جاتا تھا, بگی کے اوپر بٹھاتے تھے اور ملکہ ساتھ بیٹھتی تھی. آپ یوٹیوب کے اوپر پرانی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں ایوب خان صاحب کی. تو ڈالر ملے, سارا کچھ ہوا. پھر اسی ایوب خان کا تخت الٹا گیا جس کو ملکہ برطانیہ کی, گریٹ برٹن کی اور امریکہ کی سپورٹ حاصل تھی. پھر کیا ہوا, ایوب خان صاحب کو معذرت کے ساتھ کسی انسان کو ایسے کہنا نہیں چاہیے, کتا کہا گیا. یحییٰ خان آئے, پھر ضیاء الحق آئے. ضیاء الحق نے جتنے ڈالر اس دور میں لیے اس کی ایک مثال دیتا ہوں. سویت یونین کا معاملہ ہو, امریکہ سے دوستی کرنی ہو, ساری چیزیں کرنی ہو, 11 سال ایوب خان کے دور اقتدار میں وہ جتنا بھی تھا, ایک مثال دیتا ہوں, چینی کی قیمت 11 سال جو تھی ایک طرح کی رہی, اس میں اونچ نیچ نہیں ہوئی. کیوں؟ اس دور کے اندر بھی لوگ یہ جو پن چکیے ہیں جن کو ہم گراٹ کہتے ہیں, اس کے اوپر جو پتھر سے بنا ہوا ناپ تول والا وہ پتھر ہوتا تھا, اس کو بھی جا کے سیول کپڑوں میں لوگ چیک کرتے تھے. یہ معیار تھا ناپ تول کو دیکھنے کا. اور اشیاء کی قیمتیں ٹھیک تھیں, ملکی معیشت ٹھیک رہی. ایک چینی کی قیمت 11 سال ایک جیسی رہی. پھر کیا ہوا, اتنی گہری دوستی, اتنے بڑی تعداد میں ڈالر آئے, ساری چیزیں ہوئیں, اب ہوا میں اڑا دیے گئے. پرویز مشرف کی مثال دیکھیے, بہت لبرلزم کو انہوں نے پروموٹ کیا. امریکہ سے ڈالر آئے, ان کی ہم نے جنگ لڑی. ہمیں خطرہ تھا جی کہ ہم اگر ان کا ساتھ افغانستان میں نہیں دیں گے, اور 9/11 کے تو ہمارے اوپر تو الزامات بھی نہیں تھے, وہ تو اسامہ بن لادن نے کیا تھا, پھر بھی ہم گھسے. معیشت ٹھیک رہی مشرف صاحب کے دور میں, میڈیا کو چلیں تھوڑی آزادی ملی, بے شمار اچھی چیزیں بھی ہوئی, لیکن بہت زیادہ برا بھی ہوا. اور سب سے بری چیز کیا تھی کہ وہ ایک ڈکٹیٹر تھے. تو جس ڈکٹیٹر نے, موجودہ دور بھی تو ملٹری ڈیموکریسی ہے نا, ڈکٹیٹرشپ ہے, بلکہ اس سے بھی بدتر ہے. اس میں تو پھر بھی اپوزیشن لیڈر ہوا کرتا ہے, اس میں بھی فارم 47 تک نہیں بنائے جاتے, کچھ لحاظ کیا جاتا ہے, اتنی بڑی بھی اور کھلے عام بھی دھاندلی نہیں ہوتی. تو جب یہ پہلے ڈکٹیٹر کچھ نہیں کر سکے, تو اب یہ جن کو آپ نے استثناء دی ہے یہ کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیے, شہباز شریف صاحب, نواز شریف صاحب, مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کس منہ سے عوام سے ووٹ مانگیں گے؟ ہمارے پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر جو ہے وہ واضح طور کے اوپر لکھا ہے کہ آپ اس پاسپورٹ کو لے کے اسرائیل میں سفر نہیں کر سکتے. میں اس بات کو قطع نظر کرتے ہوئے, یہ تو شروع سے ہی نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا, پتہ نہیں کس نے یہ بات رکھی, کر لیتے تو کون سی قیامت تھی, آج جو کرنے لگے. لیکن جب آپ نے عوام کے اندر نفرت پیدا کی, اسرائیل ان کا جو یار ہے, غدار ہے, فلاں ہے, ایسے ہے, بلکہ قرآن بھی کہتا ہے یہ تمہارے دوست اور خیر خواہ نہیں ہو سکتے, تو پھر آپ نے جب لکھ دیا کہ آپ اس ملک میں سفر نہیں کر سکتے, آپ کا پاسپورٹ اجازت نہیں دیتا, آپ نے ان کی حمایت نہیں کرنی, چیزیں نہیں کرنی, اور وہ بھی مسلمانوں کے خلاف. اب دیکھیں فرانسیسی صدر نے جو بیان دیا, یہ گرین لینڈ کے اوپر جو قبضہ کرنا چاہ رہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ, میں اس دن یہ نقطہ بھول گیا. پہلے برطانیہ اور سارے مل کے 200 سال ہمارے اوپر رول کیا. برطانیہ نے پہلے امریکہ کے اوپر بھی رول کیا. جب یہ سارے گٹھے تھے تو افغانستان پہ قبضہ کرنے کے, وہاں سے جنگ نہیں جیت سکے. اور اب چونکہ وہ کہتے ہیں نا مقافات عمل ہے, یہی یورپ اور یو کے اب جب گرین لینڈ کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ قبضہ کرنا چاہ رہا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ غلط ہے. یہی قبضہ جب باقی ممالک کے اوپر کریں, عراق کے اوپر نہیں کیا آپ نے, لیبیا کو آپ نے تباہ نہیں کیا, انڈونیشیا کو تباہ نہیں کیا, آپ نے مصر کے اندر جو ہے وہ رجیم چینج نہیں کیا. اپنے اوپر بات آئی تو انگور کھٹے ہیں. اب فرانسیسی صدر نے بہت اچھا بیان دیا. دیکھیے, غیر مسلم ہو کے, عیسائی اور معذرت کے ساتھ کافر ہو کے وہ پیس امن کا حصہ نہیں بن رہے, لیکن ہم مسلمان ہو کے, سعودی عرب ہو, میں اس میں ممالک کے نام آپ کے سامنے رکھتا ہوں, تو ہم نے کیا کیا کہ ہم ان کی جنگ کے اندر کود کے, اور ہم نے کہا جی کہ ہم ان کا حصہ بنتے ہیں. تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا. اگر غزہ کے اندر اس سے پہلے اسرائیل, امریکہ اور باقی 27 ممالک مل کے کچھ نہیں کر سکے تھے, افغانستان سے 27 ممالک نیٹو فورسز مل کے قبضہ نہیں کر سکی تھی, تو پاکستانی فوج جائے یا سعودی عربیہ کی جائے یا کوئی بھی چلا جائے, آپ غزہ کے اندر بھی جو ہے وہ ان سے نہیں لڑ سکیں گے. یہ الٹی چیزیں آپ کے سر پڑیں گی. اب اس بات کا تعلق عمران خان صاحب سے کیسے ہے صاحبو, اور فیلڈ مارشل کے ارادے کیا ہیں؟ سب سے پہلے میں بیان کر دوں, فرانس, ناروے, سلوینیا اور سویڈن کا اس بورڈ کا حصہ بننے سے صاف انکار. پاکستان, اسرائیل, سعودی عرب, ترکی, قطر, مصر, انڈونیشیا, متحدہ عرب امارات, اردن سمیت جو ہیں وہ اس پیس امن کا جو ہے اس کا حصہ بنے ہیں.
अब देखिए फील्ड मार्शल साहब को तो साहिब वो इस्तिस्ना हासिल है, वो तो नवाज शरीफ, पीपल्स पार्टी, खासकर शहबाज शरीफ जो डमी वज़ीर आज़म है, लास्टिक की शलवारें इन्होंने पहन रखी हैं, उनको वो यूज़ कर रहे हैं अपने मकसद के लिए। कल जब अवाम खिलाफ हो जाएंगे तो क्या करेंगे, इस्तिस्ना मिल चुकी है और मार्शल लॉ लगा देंगे। जब मार्शल लॉ लगाएंगे तो तकलीफ किसको होगी, अवाम पाकिस्तान को, उसके बाद किसको होगी, इंटरनेशनल जो है। और जब इंटरनेशनल कुफ्तों ही की वजह से अवाम पाकिस्तान इसराइल में फ़ौज इसराइल की मर्ज़ी से भेजने के ऊपर गज़ा में ख़िलाफ़ हो जाएंगे तो जो मार्शल लॉ लगेगा उसको तो अमेरिका और बरतानिया और इसराइल तो सपोर्ट करेंगे। तो फील्ड मार्शल के लिए तो वारे न्यारे हैं, सारी चीज़ें हैं। अब ये अलग कहानी है कि चीन इसमें कहाँ जाएगा, उसका बड़ा अहम किरदार होगा, रशिया क्या करेगा, ईरान क्या करेगा। ईरान का कायम और दायम रहना, सलामत रहना पाकिस्तान के लिए, अफ़गानिस्तान के लिए, सऊदी अरेबिया के लिए, तमाम गल्फ़ कंट्रीज़ के लिए और मिडल ईस्ट के लिए ज़रूरी है। मैं वापस आता हूँ इस नुक्ते के ऊपर कि फ़र्ज़ करें मार्शल लॉ लगा देंगे, अवाम खिलाफ़ हो जाते हैं, जैसे कहा गया मौलाना फजल रहमान साहब ने आज कहा जी कि ये इस्तिस्ना गैर शरई है, ये एक्सटेंशनें जो हैं वो गलत हैं, आपने सूद से मुल्क को पाक करना था वो नहीं कर सके, आप जो शादी करने के कवानीन को बदल रहे हैं वो भी गलत हैं, वो गैर शरई हैं, गैर कानूनी हैं। तो गज़ा जो फ़ौज भेजने की बात हो रही है ये गलत है और 8 फरवरी भी आ रहा है और फरवरी भी आ रहा है, तो हम फिर से जो है वो ज़मीन गर्म कर सकते हैं। लेकिन अब ये जो पहले मैंने एपिसोड किया था कि दारुल हुकूमत वफाकी में जो है SSG कमांडोज़ और फ़ौज को तैनात कर रहे हैं, वो इसीलिए है कि जब हम गज़ा के अंदर जा रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं, दस्तखत हो चुके हैं, आगे नेतन्याहू डोनाल्ड ट्रंप से वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की और फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात हो जाएगी, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। बल्कि डोनाल्ड ट्रंप इनको खुद एक्सपोज कर रहा है, वो लीक कर रहे हैं कि ये इस मायदे का हिस्सा बन गए हैं। तो बहरहाल मैं बात बयान करना ये चाहता हूँ, फील्ड मार्शल साहब के लिए तो वारे न्यारे हैं, अवाम बाहर निकलेंगे तो कंट्रोल करेंगे, कंट्रोल ना हुए तो मार्शल लॉ लगा देंगे। अलग बात है कि इसी चीज़ को वजह बना के हो सकता है मुल्क के अंदर इनकलाब आ जाए। कभी किसी ने सोचा था कि एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, दूसरा सऊदी अरब और दीगर ममालिक जो हैं वो गज़ा में फ़ौज भेजेंगे? शायद इसके अंदर कोई हिकमत हो, कोई प्लान हो कि हम वहाँ खुद पहुँच के कंट्रोल कर लें, फ़लाँ चीज़ें करें। जिनकी अपनी मैशत कंट्रोल नहीं हो रही वो इस जगह पे ऊपर जाके खाक कंट्रोल कर लेंगे। ये वो क़यामत की निशानियों में से निशानियाँ हैं और फील्ड मार्शल ने अपने इस मिलिट्री डेमोक्रेसी को जो चला रहे थे, जो डिक्टेटरशिप थी, उसमें जो सियासतदानों को मोहरे के तौर के ऊपर इस्तेमाल किया है, ये अवाम पाकिस्तान के लिए, पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए ये बात ठीक नहीं है। आप देख लीजिएगा, ईरान के अंदर मुजाहरे होंगे, बांग्लादेश इसके ऊपर बोलेगा, पाकिस्तान में भी चीज़ें होंगी। जमात इस्लामी से मुझे थोड़ी उम्मीद है, मौलाना साहब के ऊपर भी थोड़ी सी उम्मीद है। बाकी मुल्ला मैं किसी का नाम नहीं ले सकता, कोई एतबार नहीं है उनके ऊपर। हाँ, मुल्ला होना ज़रूरी नहीं है, आलम होना ज़रूरी नहीं है। पाकिस्तान के अंदर दीगर मुसलमान भी हैं, वो अपने तौर के ऊपर एहतजाज कर सकते हैं। ऊपर से 8 फरवरी का एहतजाज अलग है, इमरान खान को रिलीज़ करवाने वाला मामला जो है वो अलग है। अब आइए कि इमरान खान साहब जो हैं, इनका खौफ कैसा है और इस्टेब्लिशमेंट को बड़ी नाकामी कैसे हुई, और गज़ा में फ़ौज भेजना, अमेरिका, इसराइल और खान साहब का जेल में होना और जेल से बाहर निकलने का तलक गज़ा में फ़ौज भेजने के साथ कैसे है। एक तो बात तय होगी साहिबो कि मौजूदा रजीम जो है उसको ग्रेट ब्रिटेन, इसराइल की और अमेरिका की पूरी हमायत, सपोर्ट हासिल है। अब इमरान खान साहब जो जेल में है, जो रजीम चेंज हुआ, माजरत उसकी वजह जो है वो इंटरनेशनल है, कुछ इनसाइड भी है। तो जब इमरान खान के सेनेट में जो अपोजिशन लीडर बने हैं, इलामा नासिर राजा साहब, वो बयान देंगे कि ईरान के ऊपर हमला जो है वो गलत है, गज़ा में फ़ौज भेजना जो है वो गलत है, तो कुछ लोग कह रहे हैं जी कि ये तो इमरान खान को नुकसान होगा। लेकिन उन अक्ल के अंदर को ये नहीं पता कि इमरान खान तो इन्हीं बैरूनी कुव्वतों की वजह से जेल में है। तो जब तक इस्टेब्लिशमेंट को, मौजूदा रजीम को अमेरिका की, इसराइल की सपोर्ट हासिल है, वो इमरान खान साहब को अंदर रखेंगे। उसकी वजह कि इमरान खान तो बाहर निकलेगा तो वो तो सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस करवाने वाले हैं, उन्होंने वो करवाई। वो तो रशिया, ईरान, पाकिस्तान, चीन और दीगर ममालिक को साथ में ला के जो अब होने जा रहा है वो इत्तेहाद नया बनाना चाह रहे थे। यही वो बातें थी, यही वो चीज़ें थी, यही वो उनका किरदार था और यूनाइटेड नेशन में उनकी स्पीच थी कि जिस वजह से उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया। तो लिहाजा इस्टेब्लिशमेंट के लिए इमरान खान इधर तलक़ात रख के इमरान खान को जेल में रखना बड़ा ठीक है। और इसका दूसरा अमल क्या है, हो सकता है कि ये गज़ा में फ़ौज भेजने का मामला इतना तूल पकड़ जाए, इतना फसाद हो, ये अवाम को इतना नागवार गुजरे कि इसी एहतजाज की वजह से खान को भी बाहर लाना पड़े और चीज़ें भी हों। लेकिन ज़्यादातर इम्कान ये है कि खान साहब का जेल में रहेंगे
اور یہ طاقتور ہوتے رہیں گے باصورت دیگر اس صورت میں اگر عوام نہ بولے تو یہ چیز کسی بھی طرف پانسا پلٹ سکتی ہے. لیکن اس کے اوپر رشیا، چائنا، ایران، دیگر ممالک کے اندر سے چند دنوں میں، چند ہفتوں میں کیا رد عمل آئے گا. وہ ہمیشہ خاموش رہتے ہیں، وہ بڑکے نہیں مارتے، وہ میزائل نہیں مارتے، وہ خاموشی سے اپنے حصے کا کام کرتے ہیں. تو وہ بھی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی. لیکن ان چیزوں کا تعلق یقیناً میں آپ کو سمجھا پایا ہوں کہ خان صاحب کے ساتھ جیل میں رہنا اور آزاد رہنا، رجیم چینج کرنا، حکومت ختم کرنا، چیزوں کے ساتھ کیا تعلق تھا. یہ یاد رکھیے گا کہ ماضی کے اندر بھی موجودہ فیلڈ مارشل سے زیادہ لوگوں نے تائید اور حمایت اور ڈالر حاصل کیے ہیں، لیکن کوئی فضا میں اڑا، کسی کا تخت الٹ گیا، کوئی کدھر چلا گیا، کسی کو کتا کہا گیا. یہ بھی وقت پلٹے گا اور عوام طاقت کا سرچشمہ ہوا کرتے ہیں. وہ جو سوچیں گے، وہ جو چاہیں گے ویسے ہی ہوگا. اینڈ آف دی ڈے اسٹیبلشمنٹ کو سب سے بڑی ناکامی ہوئی ہے صاحبہ، اور وہ یہ ناکامی ہوئی کہ انہوں نے پہلے تو کورٹ کے اندر سماعت کیا آج بھی اور کل بھی، اور کہا کہ یہ ٹویٹر اکاؤنٹ بند ہونا چاہیے. اس سے پہلے لوگوں کو پکڑتے رہے کہ بتائیے عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ کون چلاتا ہے، فلاں ٹویٹ ہے جی اس کے اوپر جو ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیں. پھر جب مذاکرات کی بات آئی تو انہوں نے 13 اکاؤنٹس بتائے جس میں خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ یعنی کہ موجودہ ایکس شامل ہے، اس کو بند کیا جائے. 11 ملین فالوورز ہیں اور پاکستان پورے میں آج تک کسی کے سیاستدان کے خاص کر یا کسی اور بھی شخص کے 11 ملین ٹویٹر کے اوپر فالوورز نہیں ہیں. اگر ہیں تو آپ مجھے بتائیے گا. اب عدالت نے کہا جی کہ اس کو بند کیا جائے، اور یہ فیصلہ کر کے انہوں نے جب ایکس کو بتایا تو انہوں نے کہا شٹ اپ، ایبسلیوٹلی ناٹ. کیوں؟ آپ جانے، آپ کا ملک جانے، آپ کا کام ہے. ہم اس لا کے انڈر نہیں آتے، ہم پاکستانی عدالتوں کے فیصلے ماننے کے مجاز نہیں ہیں. لہٰذا یہ انٹرنیشنل لا ہے، اس کے تحت ہم اکاؤنٹ بند نہیں کریں گے. تو یہ شارٹ اپ کال ملی. یہ بڑی ناکامی ہوئی اسٹیبلشمنٹ کو. بھائی جان، ان عدالتوں کا فیصلہ ایکس کیوں مان لے جس کا فیصلہ آپ نہیں مانتے؟ اور وہ فیصلہ کیا ہے؟ یہی عدالتیں کہتی ہیں نا کہ منگل کو فیملی کی ملاقات ہوگی، جمعرات کو جو ہے وہ وکلا ملیں گے، عمران خان صاحب سے ملیں گے. آپ ہی اگر اپنی عدالت کا فیصلہ نہیں مانتے اور کسی کو ملنے نہیں دیتے تو انہی عدالتوں کا فیصلہ ایکس کیسے مان لے؟ تو لہٰذا اس بات کو ذہن نشین کرتے ہوئے سمجھ لیں کہ جب آپ بولتے ہیں، جب احتجاج کرتے ہیں، تو ایک عمران خان کی ٹویٹر اکاؤنٹ سے اگر ٹویٹ کرنے سے اتنا بڑا بیانیہ بن جاتا ہے، تو جو آپ لوگ چیزیں کرتے ہیں جس کو ملینز میں لوگ روزانہ دیکھتے ہیں، 60 ملین ویوز ہوتے ہیں اگر آپ ان کو دیکھیں، جو یورپ سے، یو کے سے، باقی جگہوں سے یہ احتجاج اور یہ پوسٹیں اور سارا کچھ جو کیا جاتا ہے، جو ٹرینڈ چلائے جاتے ہیں، تو ان کے اوپر کیا بیتتی ہوگی. آپ بڑے مضبوط ہیں، بڑے اسٹرانگ ہیں، جب تک بولتے رہیں گے چیزیں ہوں گی. تو آپ کا نقطہ نظر کیا ہے کہ یہ جو کچھ ہوا، جس کے بارے میں کبھی وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، یہ غزہ میں فوج بھیجنا، اسرائیل کے ساتھ چلنا، اس کو ایک طرح سے تسلیم کر لینا، اور بالخصوص سعودی عربیہ کا جانا اور دیگر ممالک کا، اور بالخصوص پاکستان کا چلا جانا، آپ اس کے اوپر کیا سوچتے ہیں اور آپ کے ذہن میں کس نوعیت کے سوالات آتے ہیں؟ تو صاحبو اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. تو کل انشاءاللہ دوبارہ نئے ایپیسوڈ کو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس کے اندر یہ جو ان سائڈ ایک کھچڑی بن رہی ہے، چیزیں پک رہی ہیں، یہ کیا ہوگا اور کون سی جماعتیں کس طرف جائیں گی. اور آنے والے یہ چند دن بڑے اہم ہیں، جہاں پہ 8 فروری ہے، جہاں پہ یہ غزہ والا معاملہ ہوا، جہاں اور چیزیں ہیں. مولانا صاحب کی تقریر آپ دیکھ لیجئے، باقی لوگوں کا جو رد عمل ہے اس کے اوپر جو آگے آئے گا، تو ہم تمام چیزوں کو سامنے رکھ کے آپ سے مزید بات کریں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.